अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान राना इफ्तिखार अहमद साकिब। एम टीवी से प्रोग्राम हस्ब बज़्म हिसार अदब लेकर हाज़िर हुआ हूँ और हमारे साथ बहुत से मशहूर व मरूफ शख्सियात ने आज मुशायरे में शामिल होना था, लेकिन वो कुछ वजूहात की बना पर शामिल नहीं हो सके और एक बहुत ही आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियत हमारे साथ शामिल हैं इस प्रोग्राम में। मोहतरम अजीज़ आदिल साहब, उनका मैं मशकूर हूँ कि वो हमारे साथ शामिल हुए हैं। तो उनको तारफ़ उनके साथ होता रहेगा, उनसे थोड़े हम बातचीत भी करेंगे और उनकी शायरी भी सुनेंगे। तो प्रोग्राम को बाकायदा शुरू करते हैं। सबसे जी पहले जी जो आजम हमारे जो मेहमान हैं उनको मोहतरम अजीज़ आदिल साहब, उनको हम खुश आमदीद कहते हैं और उनको अस्सलाम वालेकुम सर और खुश आमदीद। आप बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत फरमाई है और इतना कीमती वक्त से अपना थोड़ा सा वक्त निकाला हमारे लिए। आपको हम खुश आमदीद कहते हैं अपने स्टूडियोज में, जनाब अजीज आदिल साहब। खुश आमदीद सर। सर अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। सलाम। बहुत शुक्रिया राना साहब। जी वालेकुम सलाम। जी बहुत शुक्रिया राना साहब मदू करने का। हिसार अदब के जरिए से आपने जो ये दोस्तों को अदब वालों को मिलाने का सिलसिला शुरू किया है, बहुत ज़बरदस्त है। बहुत शुक्रिया। चले पहले थोड़ी सी तरफ से कलाम पाक से हम प्रोग्राम का आगाज करते हैं। तो आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन वक़िना अज़ाबन्नार। तर्जुमा इसका कुछ यूं है कि ए रब्बे कायनात, हमें ऐसे आमाल करने की तौफीक अता फरमा जिनके बदले में हमारी ये दुनिया भी अच्छी हो जाए और हमारी आखिरत भी संवर जाए और हम आग के अजाब से भी महफूज रहें। आमीन सुम आमीन। अल्लाह ताला हमें कुरानी हदायत के मुताबिक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। जी, अब मैं सर आपसे इजाज़त लेते हुए एक नातिया कलाम पेश करना चाहूँगा। उसका जज़ाकल्लाह अनवान है जज़ाक। कुल्लियत सहर, और फिर उसके बाद हम आपसे बातचीत का आगाज़ करते हैं। ठीक है जी? तो अर्ज़ करता हूँ। जी, इजाज़त है सर? जी, जी। जी जी अर्ज़ है जी इरशाद। जी, अर्ज़ है कि कोई वीरानी सी छाई थी जहाँ में, कोई वीरानी सी छाई थी जहाँ में, बस नमूदे ख़ार व ख़स थी गुलसितां में, बस नमूदे ख़ार व ख़स थी गुलसितां में, ज़ुल्म के सागर में गुम थी आदमियत, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ज़ुल्म के सागर में गुम थी आदमियत, आदमी को आदमी से थी रक़ाबत, आदमी को आदमी से थी रक़ाबत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आए उजाला हो गया है, आप क्या आए उजाला हो गया है, जैसे शब गुजरी सवेरा हो गया है, जैसे शब गुजरी सवेरा हो गया है, गुल महकने लग गए सारे जहां में, गुल महकने लग गए सारे जहां में, चांद तारे खूब चमके आसमां में, चांद तारे खूब चमके आसमां में, शादमानी से ज़मीं में रंग बिखरे, शादमानी से ज़मीं में रंग बिखरे, बज रहे हैं आसमां पर शादियाने, बज रहे हैं आसमां पर शादियाने, मेरे मुर्शिद मेरे रहबर माशाअल्लाह मेरे हादी, मेरे मुर्शिद मेरे रहबर मेरे हादी, मैं था भटका आपने मंजिल दिखा दी, मैं था भटका आपने मंजिल दिखा दी, जुल्मते शब में मुझे दी रोशनाई, जुल्मते शब में मुझे दी रोशनाई, फिर शाऊरे ज़ात देकर माशाअल्लाह जिंदगी दी, माशाअल्लाह।
پھر شعور ذات دے کر زندگی دی، اور آپ نے دی دین حق کی روشنائی، آپ نے دی دین حق کی روشنائی، چیز ہر ایک جیسی ہی ہے ویسی دکھائی، چیز ہر ایک جیسی ہے ویسی دکھائی، اور راستہ بھٹکے ہوں کو مل گیا ہے، راستہ بھٹکے ہوں کو مل گیا ہے، رحمتوں کا ہر طرف ایک سلسلہ ہے، رحمتوں کا ہر طرف ایک سلسلہ ہے، اور اب فلاح آدمیت بس یہی ہے، اب فلاح آدمیت بس یہی ہے، سب ہے باطل اب صداقت بس یہی ہے، سب ہے باطل اب صداقت بس یہی ہے، مرضی رب کی یہی تعبیر ہوگی، مرضی رب کی یہی تعبیر ہوگی، دین حق سے ہر جگہ تنویر ہوگی، دین حق سے ہر جگہ تنویر ہوگی، ایک دن پھر یہ زمین، ایک دن پھر یہ زمین جنت بنے گی، ایک دن پھر یہ زمین جنت بنے گی، یہ آخری شعر ہے کہ ایک دن پھر یہ زمین جنت بنے گی، آدمیت سرخرو ہو کر رہے گی، آدمیت سرخرو ہو کر رہے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ تو محترم جناب عزیز عادل صاحب، آپ کا ایک بار پھر شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے ہیں، اور آپ سے ہم چاہیں گے کہ ہمارے ناظرین کے سب سے پہلے کہ ہم آپ سے آپ کا کلام سنیں اور آپ کو زحمت کلام دیں، تو آپ چاہتے ہیں کہ ہم تھوڑا سا تعارف جو ہے وہ ناظرین کو ہمیں بتا دیں، بارے میں تھوڑا سا بتائیے، تو پھر اس کے بعد ہم آپ سے کلام بھی سنتے ہیں۔ جی جی سر۔ نیٹ کا پرابلم ہے۔ جناب ناظرین، محترم عزیز عادل صاحب کا نیٹ کا پرابلم ہے، تو امید ہے کہ ابھی ان کا نیٹ ٹھیک ہو جائے گا، پھر ان سے ہم اور کلام سنیں گے، اور جب تک ان کا نیٹ ٹھیک ہوتا ہے میں ہمارے جو استاد محترم نواب نقوی صاحب ہیں ان کا کہ بہت ایک ناگزیر وجوہات کی بنا پر آج وہ شامل ہمارے ساتھ نہیں ہو چکے ہیں، تو ان کے میں 2 اشعار جو ہے وہ آپ کے خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا جو مجھے بہت پسند ہیں، اور وہ ایک اس میں جو ہے ایک اور خاص بات یہ ہے کہ جو حواس خمسہ ہیں انسان کے، جو 5 خصوصیات ہیں، ان کو 2-4 مصروں میں انہوں نے اس طریقے سے پرویا ہے، اس خوبصورتی کے ساتھ سمیٹا ہے کہ انسان شہتر رہ جاتا ہے۔ تو میں ان کے یہ 2 اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں محترم نواب نقوی صاحب کے، کہ متذبذب ہوں کہ گلہائے لبے تر دیکھوں، متذبذب ہوں کہ گلہائے لبے تر دیکھوں، یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں، یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں، متذبذب ہوں کہ گلہائے لبے تر دیکھوں، یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں، اس کی شیریں سخنی کان میں رس گولتی ہے، اس کی شیریں سخنی کان میں رس گولتی ہے، دسترس میں ہو وہ آواز چھو کر دیکھوں، دسترس میں ہو وہ آواز تو چھو کر دیکھوں۔ یہ 2 اشعار جو تھے محترم استاد محترم پروفیسر نواب نقوی صاحب کے تھے، اور انہوں نے کس خوبصورتی کے ساتھ جو انسان کی 5 خصوصیات ہیں حواس خمسہ جن کو کہا جاتا ہے، 4 مصروں میں انہوں نے ان کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا ہے، تو وہ بہت ناگزیر وجوہات کی بنا پر ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو سکے۔ تو اب چلتے ہیں ایک دفعہ پھر محترم عزیز عادل صاحب کی طرف۔ میں نے سر عرض کیا تھا کہ آپ تھوڑا سا اپنا کوئی مختصر سا تعارف ہمارے ناظرین کو بتائیے، پھر اس کے بعد آپ کو زحمت کلام دیں گے۔ جی سر۔ جی تعارف تو میں نے بیان کر دیا، لیکن درمیان میں وہی نیٹ ورک والا مسئلہ آ جاتا ہے۔ جی بالکل جی جیسا کہ آپ جانتے ہیں عزیز عادل نام ہے، مردان سے تعلق ہے، اور موجودہ
جو میرا کیا ہے کہ پیشہ ہے، تدریس سے وابستہ ہوں عرصے ماشاء اللہ 20 سال سے تقریباً. ماشاء اللہ ماشاء اللہ شاعری کی ابتدا جو ہے، ابتدا میں اصلاح لیا کرتا تھا محسن بھوپالی مرحوم سے. ماشاء اللہ ماشاء اس کے اللہ بعد بس یہ سفر ابھی تک جاری ہے. ماشاء اللہ. جی جی وہ کیا بات ہے محسن جی رفالی صاحب تو ماشاء اللہ بڑے زبردست شاعر تھے. تو جی جی تو اسی لیے آپ کی شاعری میں اور آپ کو جو ہے وہ آپ کا جو مطالعہ ہے اس میں آپ اتنی خوبصورتی سے بیان کرتے ہیں. اگر خواہ وہ نثر ہو خواہ وہ شاعری ہو تو خوبصورت طریقے سے آپ کا لہجہ جو ہے اس میں ہے. تو چلیں اب تعارف تو ہو گیا، اب ہمیں اپنا کوئی کلام عنایت کیجیے. آپ سے جی بساط کرام گزارش ہے کہ اپنا کوئی کلام ہمیں عنایت کر. جی جی ناظرین، آج نیٹ کا بہت پرابلم ہے جس کے لیے ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں، لیکن یہ کوئی ہماری غلطی بھی نہیں ہے. یہ تو مطلب یہ کیسے ہوتا رہتا ہے نیٹ کا پرابلم. تو انشاءاللہ دوبارہ سے نیٹ ان کا مل جائے گا عزیز عادل صاحب کا، تو پھر ہم ان سے سنیں گے انشاءاللہ. اور بھی تو بھی ہم یہ کرتے ہیں کہ چلے میں جب تک ایک دو غزل. جی عنایت کریں سر، عنایت کریں. جی سر عنایت کریں. جی رانا صاحب سن رہے ہیں مجھے؟ جی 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 بالکل آواز آ رہی ہے آپ کی. جی عنایت کریں. جی سر عنایت کریں. کوئی سر آپ ہم انتظار میں، آپ کلام اپنا عنایت کریں. چلے ان کا نیٹ کا تھوڑا پرابلم ہے ناظرین، تو میں ایک غزل کا کچھ اشعار اتنی دیر میں سناتا ہوں جب تک ان کا نیٹ ٹھیک ہوتا ہے. تو عرض ہے کہ ایک غزل کچھ طریقے سے ہے کہ ساغرے دیدائے پورنم سے چھلک جائے گا، ساغرے دیدائے پورنم سے چھلک جائے گا، پھر یہ موتی سرے مژگاں سے ٹپک جائے گا، پھر یہ موتی سرے مژگاں سے ٹپک جائے گا. مثل خورشید سحر ہے وہ شباب زریں، مثل خورشید سحر ہے وہ شباب زریں، دل محلے کا ہر ایک گوشہ چمک جائے گا. مثل خورشید سحر ہے وہ شباب زریں، مثل خورشید سحر ہے وہ شباب زریں، دل محلے کا ہر ایک گوشہ چمک جائے گا. جی سر میں نے ایک دو اشعار اتنی دیر میں سنائے ہیں، اب میں نے جی کہا اتنی دیر غزل. آپ عنایت کیجیے اپنا. لوگ سارے ستم پرست ہوئے، کیا کہنا. لوگ سارے ستم پرست ہوئے، ہم ساوار بندوبست ہوئے، واہ واہ ایک بستی نئی ہوئی تعمیر، واہ کیا کہنا ہے. نئی ہوئی تعمیر، ہنسنے والے علم پرست ہوئے، واہ چل پڑے کان ہجر زداں، واہ کیا بات. چل پڑے کاروان ہجر زداں، اور آوارگی میں مست ہوئے. کیا شعر کہنا کیا دیکھیے کہنا. کہ اب تیری یاد بھی نہیں آتی، واہ اب تیری یاد بھی نہیں آتی، غم کے معیار اتنے پست ہوئے. کیا کہنے واہ واہ. اب تیری یاد بھی نہیں آتی، غم کے
के काल की मैंने, आप जब मेरे ज़र्फ परस्त हुए। क्या कहना, क्या कहना। दुख दुख चिरागों का बांटने जाओ। बहुत शुक्रिया। क्या दुख कहना, चिरागों का बांटने जाओ। लोग चिरागों का बांटने सब जाओ। दरीचे हवा बदस्त हुए। वाह वाह, सब सब दरीचे दरीचे हवा हवा बदस्त। बदस्त हुए। क्या कहना। मैं घरौंदे बना रहा था अजीज। आहा, आहा, मैं घ- मैं मैं घरौंदे बना रहा था अजीज। मैं लोग घरौंदे पक्के बना रहा मकाम था। हस्त हुए। आहा आहा आहा, क्या कहना। लोग पक्के लोग, मकाम हुए। क्या कहना, क्या कहना, वाह वाह। पक्के मकाम हस्त हुए। लोग सारे सितम परस्त हुए। हम वाह, सजावारे बंदोबस्त हुए। क्या कहना सर, क्या जी जी, कहना। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा कि सर, ये बताइए कि जो है तो आपकी कोई कुतुब जो है वो शाया हुई हैं, और क्या उनके नाम वगैरह हैं कि इतनी माशाल्लाह खूबसूरत शायरी आप जी जी फरमाते हैं, और आप नसर में भी बेहतरीन आप लिखते हैं। तो आप बताइए कि आपकी कुतुब कोई जी शाया हुई हैं। जी जी जी, अल्लाह के फजल से एक किताब शाया हुई है माशाल्लाह, शबरेज के माशाल्लाह। नाम से, क्या नाम बताया। 2020 में। अच्छा, शबरेज। शबरेज, वाह क्या बात है, क्या खूबसूरत नाम है जी जी माशाल्लाह। वाह, अच्छा अच्छा, जी सही जी। है। और तो इस 2020 में शाया हुई थी ये किताब। माशाल्लाह, अच्छा अच्छा, सही है, सही है, सही है। तो ये बताइए कि जो इस किताब में जो आपने गज़लें और नज़्में दोनों चीज़ें हैं, या सिर्फ गज़लें हैं। सिर्फ गजलें है, गजलियात की किताब है, बस एक हमद और जी नात जी, के साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, सही बात है। ठीक ठीक। तो अच्छा ये बताइए, अब जैसे आपने जी फरमाया कि जी। आपके उस्ताद थे जो मोहसिन भोपाली साहब, और वो बहुत ही और मशहूर शख्सियत उस हैं। किताब पे का क्रेडिट ये है जी, कि यहाँ पे उस किताब में 20 लेवल के 3-4 मकाले लिखे गए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, सही बात है, बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह। अच्छा सर, तो फिर और क्या कहते हैं कि इसमें जो है शायरी जी आपने जो सीखनी शुरू की, और फिर इसमें इल्म अरूज भी आपने उनसे सीखा, मोहसिन भोपाली जी साहब से, जी और जी। जी जी, और उसमें जो है आपने प्रैक्टिस की। तो ये कब से, स्कूल टाइम से शुरू कर लिया था आपने सिलसिला। ये तकरीबन जो है मैं 8वीं में था। जी जी, माशाल्लाह। 8वीं से ये मुतालिया और शायरी इसका सिलसिला जारी रहा था। जी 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 फिर जी जी, बाकायदा जो है जो इस्लाह जब मोहसिन भोपाली साहब से लेने लगा, तो ये जी जी, 1996 की बात है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है। जी जी, जी, तो बस तकरीबन 30 साल का अरसा हो गया उर्दू की खिदमत करते हुए, उर्दू माशाल्लाह लिखते माशाल्लाह। और बोलते हुए, यही चीजें हैं। हाँ, जी, जी, बिल्कुल आपका जी जी जो है वो पेशा वो तालीम व जी। तदरीस ही है, तो उसमें ज़ाहिर बात है, फिर उसमें आपका जो है। तो अब ये बताइए कि जो उसकी ऐसी कोई ख़ास बात याद है आपको मोहसिन भोपाली साहब की, जी, जो आपको बहुत अच्छी लगी थी उनकी, और या कोई ऐसी, या शायरी के बारे में उन्होंने कोई ख़ास नसीहत की हो आपको? मोहसिन वफाली साहब से बराह रास्त। जी जी, जी, ऐसी तो मेरे ख्याल में क्योंकि उस वक्त निज़ाम जो था ना, ये खतूत का सिलसिला था उनसे, जी, जी, तो फोन पे कभी बात तो हुई नहीं। जी, जी, लेकिन अगर बाहर जाते थे, मतलब इंडिया गए या किसी और मुल्क गए, तो वो खत जी, में जी, लिख कर मुझे बताते थे कि मतलब मैं यहाँ गया था, 3 महीने 6 महीने गुजार लिए। तो जी, इसी जी, थ्रू जी, जी, फिर राब्ता रहा करता था। सही बात, और सही बात। अक्सर ये बहस जो है ना, ये गजल के साथ ही, गजल के ऊपर जो है ना, ये सारा वाकया वो अपने हालात वो लिखते थे साथ में। सही बात है। जी, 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 सही बात है। अच्छा सर, ये जी बताइए कि जो आपकी मादरी ज़बान तो पश्तो अच्छा, है। एक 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 सिल- जी, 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 जी सर। एक वाकया साथ में ये था कि वो मुझे कहते थे कि मतलब वो जो गजल बेचते हो उसके साथ जवाबी लिफाफा बेच दिया कर। अच्छा, अच्छा,
सही बात है, सही बात। लेकिन मैंने कभी भी जवाबी लिफाफा नहीं भेजा। अच्छा ये बात है जी। अच्छा सर, ये मैं कह रहा था कि वैसे तो अहमद फराज, उनका भी वो तो पेशावर से ताल्लुक था, वो भी उर्दू में लिखते थे। आपकी भी मादरी जबान पश्तो है, तो आपने पश्तो में भी शायरी लिखी है या खाली उर्दू में लिखते हैं आप? वो इधर साथ कहते हैं हमारे। हाँ जी जी जी। जी उन्होंने भी उर्दू में शायरी लिखी है, तो मैंने कहा कि नहीं, आपने भी पुश्तो में पश्तो में कभी लिखी है या कभार, उर्दू में शायरी लिखी पुश्तो में कभी है? जी कभी। जी, पुश्तो में कलाम है लेकिन बहुत कम है। अच्छा अच्छा, कम है। इत्तेफाकन अगर कभी लिख लिया तो लिख लिया, नहीं ज्यादातर उर्दू में है। अच्छा अच्छा, तो कोई याद है आपको कुछ एक आध शेर पश्तो में? जी जी याद है तो कोई अनायत करें पश्तो में भी। समझ तो मुझे नहीं आएगी, लेकिन अब अनायत कीजिए। कुछ सुनने वाले हमारे नाज़रीन होंगे पश्तो वाले, तो वो उनको अच्छा लगेगा। सही। मैं ये एक सफा खोलता हूँ इधर से लैपटॉप से। जी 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 बिल्कुल जी, कर लें। तो वो अपना क्या कहते हैं, वो क्या अच्छा, मशहूर है ये आपकी? मैंने पश्तो वालों के लिए, जो पश्तो जो है वो सभी जी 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 बिल्कुल जी क्या जी जी, ढूंढ लिया आपने तो मैंने। है। आपको आपको मैं तर्जुमा जो है वो सुनाऊंगा। ठीक है, सही है, सही है। और अमा चिस्सवायम, और अमा चिस्सवायम बदवायम का खवायम दाचे जमान मनी जकवर तजलवायम। जी, मतलब इस किस्म का है कि सुनो मत सुनो, जो मैं कह रहा हूं वो मत सुनो, चाहे बुरा सुना रहा हूं या अच्छा, उस पे ध्यान न दो। ये जो मेरा नहीं मानता मैं इसको दिल कहता हूं। दाचे जमान न मनी जकवर तजलवायम। और फिर है कि मावैल समवाया तावैल चिजवायम। मैं कहता रहा कि कुछ ना कहो, कुछ ना कहो, खामोश रहो, खामोश रहो, लेकिन तुम्हारी वही जिद कि नहीं मैंने कुछ कहना है। सादा सही बात। सादा सादा किसी चीज है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। कुछ नहीं तो मैंने और उर्दू का बिल्कुल मिजाज मुख्तलिफ जी है। जी मैंने सुना है कि वो थे जी कोई वो बड़े मशहूर थे आपके, वो रहमान बाबा, क्या नाम था उनका? आपने सुना है उनके बारे में? पश्तो के शायर थे वो। जी जी, रहमान। जी जी। अच्छा अच्छा, आपने सुना होगा उनका। अच्छा अच्छा, सही। अच्छा सर, चले हम मशहूर कोई सूफी शायर थे ना। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक, सूफी शायर जी, माशाल्लाह। तो अब आप कोई और हमें एक नाम अनायत कीजिए अपना, फिर कोई और गजल हमें, अगर आप जी, अनायत कर दें। ये एक आने वाली किताब है, सदा मानूस लगती है, उससे माशाल्लाह माशाल्लाह। उसे सुनाता हूँ एक गजल के। रोज कहते हो खुदा चाहिए मिल सकता है, वाह, क्या कहना रोज कहते हो खुदा चाहिए मिल सकता है, घर बनाने को खला चाहिए मिल सकता है। है, मिल सकता है, क्या कहना है। वाह, जी जी। घर बनाने को सारी खला चाहिए। मकबूल इबादत के सिले में, जी जी, हिदायत। सारी मकबूल इबादत के सिले में बस एक मुस्तरद हर्फ दुआ चाहिए मिल सकता है। मिल सकता है, क्या कहना सारी मकबूल इबादत के सिले में बस एक मुस्तरद हर्फ दुआ चाहिए मिल सकता है। और अगला शेर देखिए कि कल तलक नजरी इनायत की तलब थी मुझको, है। वाह, कल तलक नजरी इनायत की तलब थी मुझको, अब तेरा दस्ते फना चाहिए मिल सकता है। क्या कहने सर, वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। और जी जी,
सिर्फ आंखों की बसारत नहीं दरकार मुझे, सिर्फ आंखों की बसारत सिर्फ नहीं दरकार मुझे, सिर्फ आंखों की बसारत नहीं दरकार मुझे, दिल भी सीने से जुदा चाहिए, मिल सकता है। वाह, दिल भी सीने से जुदा चाहिए, मिल सकता है। वाह, क्या कहना है, वही क्या हमारा वही काम है ना, पठानों वाला काम है, हम एक चीज पे राजी नहीं होते। सही बात, सही बात। आसमां बह रहा है औजार बनाने वाले, वाह, आसमां बह रहा है औजार बनाने वाले, एक अंधे को आसा चाहिए, मिल सकता है। वाह, क्या कहना है, एक कंधे को आसा चाहिए, मिल सकता है। वाह, क्या कहना है, क्या कहना है। देख साहिल तुझे लाकर नहीं दे सकता लिबास, वाह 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 वाह, मिल सकता है। देख साहिल तुझे लाकर नहीं दे सकता लिबास, वाह, हाँ अगर तारे कबा चाहिए, मिल सकता है। वाह वाह, क्या कहना है, क्या कहना है। हाँ, अगर तारे कबा चाहिए, मैं अभी दश से आया हूँ गुजर कर आदिल, किसको सेहरा का पता चाहिए, मिल सकता है, मिल सकता है। क्या कहने वाला, क्या खूबसूरत अदीफ आपने निभाई है, बहुत खूबसूरत, अच्छे तरीके से। क्या जी जी, क्या, बहुत खूबसूरत। देखिए वो आप, अब वो आपका नेट थोड़ा ड्रॉप हुआ था, तो अगर ये दो तीन अल्फाज मैंने ऐसे जी जी जी, तो मैंने कहा गजल मैंने शुरू की थी, 2 शेर सुनाए थे, मैंने कहा उसको कंप्लीट कर लूं, अगर आप इजाजत दें तो फिर आपसे कुछ और भी सुन के प्रोग्राम खत्म करें। ठीक है ना जी। नेट का प्रॉब्लम हो गया। चले, मैं गजल को शुरू की थी उतनी देर मुकम्मल जब तक सर अपना आपका नेट जो है वो फिर दोबारा से एक्टिव होता है। तो अर्ज में कह रहा था नाजरीन के, सागरे दीदा पूनम से छलक जाएगा, फिर ये मोती सरे मिजगा से टपक जाएगा, मिसले खुर्शीद सहर है वो शबाब जर्री, दिल मोहल्ले का हर एक गोशा चमक जाएगा। और ये शेर ख़ास तौर पे नाजरीन देखिए, और ये पहली दफ़ा में किसी शायर ने जो है उसको तशबीह दी है। चाब के, ये जो है, चाब के चश्मे गजाला को संभाले रखिए। ये सर मैं गजल की कर ली थी, आप काफी ड्रॉप हो गया था, तो ये मैं शेर बड़ा खास तौर पे देखिए, इसमें पहली दफा ये हर किसी शायर ने ये तशबीह इस्तेमाल की है। चाब के, ये चाबक और ये घोड़ा, दो चीजों को पहली दफा एक शेर में किसी में मैंने ये किया है। जी जी, चाब के चश्मे गजाला को संभाले रखिए, चाब के चश्मे गजाला को संभाले रखिए, दिल का घोड़ा बड़ा सरकश है बिदक जाएगा, दिल का घोड़ा बड़ा सरकश है बिदक जाएगा, और आतिशे इश्क भड़कती है दिले मुत्तर में, आतिशे इश्क भड़कती है दिले मुत्तर में, कोई शोला सा निगाहों में लपक जाएगा, कोई शोला सा निगाहों में लपक जाएगा। जबरदस्त। और ये शेर भी देखिए कि हाथ रख दूंगा लबों पर मैं तेरे चुपके से, हाथ रख दूंगा लबों पर मैं तेरे चुपके से, फिर अचानक से तेरा दिल भी धड़क जाएगा, फिर अचानक से तेरा दिल भी धड़क जाएगा। और ये शेर देखिए कि सब्ज आंखों में तो जादू है बला का यारो, सब्ज आंखों में तो जादू है बला का यारो, चश्मे हैरान में साया सा ठिठक जाएगा, चश्मे हैरान में साया सा ठिठक जाएगा। और मकता है कि जब कभी हुस्ने बलाखेज को देखूं साकिब, जब कभी हुस्ने बलाखेज को देखूं साकिब, दिल तो पागल है वहीं पर ही अटक जाएगा, जी, दिल तो पागल है वहीं पर ही अटक जाएगा, सागरे दीदाए पुरनम से
چھلک واہ جائے گا، پھر یہ موتی سرے مژگاں سے ٹپک جائے گا۔ بہت بہت شکریہ سر، اور اب آپ سے آخر میں ایک اور کوئی غزل اگر عنایت کر دیں تو پھر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ تو بہت عزت و احترام سے آپ سے گزارش ہے کہ ایک کوئی آپ اپنا کلام ہمیں ایک اور کلام عنایت کریں۔ جناب عزیز عادل صاحب۔ پھر نیٹ کا پرابلم ہو گیا، تو امید ہے کہ جلدی نیٹ پھر سے مل جائے گا۔ جی سر، جی سر، آخر میں ایک اپنا کوئی کلام عنایت کریں، پھر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں سر۔ جناب عزیز عادل صاحب، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ میں آخر میں ایک اپنا کوئی کلام ہمیں عنایت کیجیے، پھر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ آواز آ رہی ہے؟ بعض جی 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 بالکل، جی عنایت کریں اس سے پہلے کہ نیٹ بعض اوقات ڈاؤن ہو جائے۔ جی جی بعض اوقات اس طرح ہو جاتا ہے کہ بالکل آواز غائب ہو جاتی ہے۔ جی جی، نہیں بالکل اچھی آواز آ رہی ہے، آپ عنایت کیجیے۔ جی جی جی، بس ابھی سناتا ہوں۔ جی جی کہ باہم سیاہ زلف کے جو پہ چخم ہوئے، کیا کہنے باہم سیاہ زلف کے جو پہ چخم ہوئے، واللہ رات بھر وہ فسانے رقم ہوئے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ، بہت خوب، واہ واہ۔ تشکر کے باہم سیاہ زلف کے جو پہ چخم ہوئے، واللہ رات بھر وہ فسانے رقم ہوئے، پہلو میں زندگی کے ترانے لکھے گئے، کیا کہنے پہلو میں زندگی کے ترانے لکھے گئے، مصرے ہماری سانسوں کے کیا زیر و بم ہوئے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ، یہ پھر اور عنایت جن کیجیے کے یہ شعر۔ وجود سے ہے سخنور یہ چاشنی، واہ، کیا جی کہنے، کیا شکریہ کہ جن کے وجود سے ہے سخنور یہ چاشنی، وہ میٹھے میٹھے بول زمانے کو سم ہوئے، واہ، اور یہ آخری دفعہ ہے ہماری انا کی موت، کیا کہنا، یہ آخری دفعہ ہے ہماری انا کی موت، کرنا ہے کیا جو بعد ازاں محترم ہوئے، کیا کہنے، اور کرنا کیا ہے بعد آؤ محترم۔ کہیں پہ بیٹھ کے دل جوئیاں کرے، واہ واہ واہ، آؤ کہیں پہ بیٹھ کے دل جوئیاں کرے، بدنامیوں کی نظر بھلے تم کے ہم ہوئے۔ کیا جی جی، کہنے، بہت خوب، ہم ہو سکے نخاس تمہاری نگاہ میں، واہ، ہم ہو سکے نخاس تمہاری نگاہ میں، یوں تو جہاں پہ عام تمہارے کرم ہوئے۔ کیا کہنے، واہ واہ، بہت خوب، اور یہ یاد ہی نہیں کبھی گل کایا کرتے تھے، واہ واہ واہ، کیا خوبصورت غزل عنایت کر رہے تھے محترم عزیز عادل صاحب، پھر ان کا نیٹ ڈراپ ہو گیا ہے، آج بہت نیٹ کا پرابلم تھا۔ تو ناظرین، تو امید ہے کہ ان کا نیٹ ابھی جلدی ٹھیک ہوگا اور پھر ہم ان سے پوری غزل سن سکیں گے۔ میرا خیال ہے کہ نہیں ہو سکا، تو جی ناظرین، تو اب میں اجازت چاہوں گا آپ سے، اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ پروگرام ہمارا دیکھ رہے ہیں، اور جو ہے ایم ٹی وی سے میں آپ کا پروگرام جو ہے وہ نشر ہم کرتے ہیں، ہمیشہ سے لے کے آتے ہیں مختلف مشہور و معروف شخصیات کو آپ کے سامنے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہم نے کمنٹس سے ہمیں ضرور نوازیں، آپ کے کمنٹس ہمارے لیے سرمایہ حیات ہیں۔ تو آپ، اور دوسرا یہ بھی آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور تاکہ آپ کو بر وقت تمام پروگرامز جو ہیں وہ اس میں آپ کو ملتے رہیں اور شامل ہوتے رہیں۔
تو امید ہے کہ ابھی محل نیٹ خدا حافظ کرنے سے پہلے امید ہے کہ نیٹ مل جائے گا تو ایک غزل ان کی مکمل ہم سن لیں گے. عزیز عادل صاحب جی سر تھوڑے سے رہ گیا تھا آپ کا, میں نے کہا اچھا اللہ کرے آپ کا نیٹ مل جائے گا تاکہ آپ غزل اپنی مکمل کر لیں. تو جی سر عنایت کریں. محترم عزیز جی عادل اور صاحب درمیان میں رابطہ کٹ جاتا ہے کہ یہ جی جی ایک شاہ کے غلام پہ عادل غزل کہی, واہ واہ ایک واہ واہ شاہ کے غلام پہ عادل غزل کہی, اور اس کے بعد ہاتھ ہمارے قلم ہوئے. کیا کہنے, کیا خوبصورت واہ مکتا ہے, واہ کیا بات, واہ کیا بات, واہ. جی رانا صاحب یہ نیٹ ورک کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا, جی جی نہیں پر تو چلے کبھی ٹھیک ہے آپ کی پروگرام کو آواز ختم نہیں کرتے آ ہیں. رہی, کبھی میری آواز نہیں. جی چلیں میرے اب خیال میں غزل آپ اجازت چاہتا ہوں, مجھے اجازت دے, انشاءاللہ جی پھر جی بات غزل مکمل ہوگی. ہم آپ اللہ اس حافظ. پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ شریک ہوئے, اور ناظرین کو بھی ہم ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں اور پروگرام کو خداحافظ کرتے ہیں تمام ناظرین کو, اور محترم عزیز عادل صاحب کو بھی خداحافظ کہتے ہیں, اور اللہ حافظ, خدا حافظ.